शौहर को और बीवी को इज्जत देना सीख लें, फिर अल्लाह इससे जो नस्ल दे उस नस्ल की तालीम और तरबियत अच्छी कर लें। जितने रिश्तों के कटाव होते हैं वो घर की खबरों से होते हैं। बाप बैठा होता है, जो शौहर है कहता यार मैं तो वड्डा समझ के इज्जत की थी पर मेरा वड्डा भरा इस काबिल तो नहीं है वड्डा रवे। किस में बैठ के बात कर रहा है? अपने बच्चों में। अब बच्चे कान लगा के बड़े मन के कच्चे भी होते हैं, तेज भी होते हैं और सच्चे भी होते हैं। अच्छा, अब अब्बू के बारे में घर के अंदर से आवाज निकलती है, बाकी रिश्ते अगले हैं। वबत्ता मिनहुमा रिजालन कसीरन व निसा। यार अब्बा हर वेले ना खंघदा रहिंदा है तो डॉक्टरां ने कहा जेड़ा खंघे उन्होंने बाहर कढ़ दो। कोरोने का चक्कर है, ये थूक फेंकता रहता है। जिसने दुनिया की महंगी तरीन टाइलें लेके अपने बच्चों के लिए फर्श पे लगाई थी कि पाँव ना फिसले मेरे बच्चे का, साफ सुथरा रहे, मट्टी ना लगे, आज उसी बाप के बारे में आवाज क्या निकली है कि थूक फेंकता है। क्यों? शौहर की आपने दरगत बनाई, उसकी बीवी की दरगत बनाई। वल जज़ाउ मिन जिन्सिल अमल। आज तेरा प्रेशर है, तूने दबा लिया, कल को बूढ़ा तो होना ही है, आखिर तूने भी उसके हाथों में आना है। मैं हासिलपुर लिए चलता हूं आप लोगों को 2 मिनट के लिए। 50 मुरब्बे जमीन की मालिका है। घोड़ी और घोड़े पे चढ़ के विजिट करती है, बेटों को और बहुओं को तिगनी का नाच नचा के रखती है। बड़ा धड़ल्ला है, बड़ा वजका है। क्या बात है जी अम्मा जी की। आखिर एक दिन कमजोर तो होना था। तिलकल अय्याम नुदाविलुहा बैन अन्नास। दिन बदलते हैं, रातें बदलती हैं, सुबह होती है, शाम होती है, उम्र यूं ही तमाम होती है। फौतगी की इत्तला मिली, मैं और अहलिया गए नहलाने के लिए। जब आगे बढ़े, चारपाई से जब उठाया गया तो यकीन कीजिए जैसे मछली ग्रिल नहीं की जाती, ग्रिल फिश, और उसकी ऊपर वाली चमड़ी बस औकात वो ग्रिल के साथ जालियों और तारों के साथ चिपकी होती है, उसकी कमर की पूरी जिल्द चारपाई पट्ठे वाली थी, पट्ठे वाले वाण की, उसके साथ चिपक गई। और उसके पीछे से कोई सैकड़ों नहीं हजारों की तादाद में कीड़े निकल रहे हैं। बदबू आ रही है, स्मेल आ रही है। बेटा भी मौजूद है, बहू भी मौजूद है। अहलिया ने मुझे कहा यहां तो ये मसला है। मैंने बुलाया बेटे को, ये क्या है? कहने लगे भाजी सानू रब माफ करे, इस बीबी ने मां साडी पर इन्नियां क दिल च नफरतां और कदूरतां पैदा करतियां सी कि इनू हुण कोई हथ लाउण नूं तैयार नहीं सी। 6 माह से ऊपर टाइम हो गया था, वो करवट नहीं ले सकी थी कमजोरी की वजह से, और वहीं लग लग के लागे लगे, गल गई, कीड़े पड़ गए। हवा कहां से निकली थी पता करें, गलती कहां हुई थी कि अगर बेटे को शौहर की हैसियत से, बेटा होना एक अलग मैटर है, जब वो शौहर नहीं बना था तो बड़ा प्यारा था, जब शादी हो गई है तो बुरा हो गया है, और ये जब से आई है इसने पूरा झुग्गा बर्बाद कर दिया है। ये अबाई घर छोड़ गए हैं, ये शहर में जाके 2-2.5 मरले के मकान में रह गए हैं। कैसी कैसी बातें निकली। अगर शादी होते, जैसे शादी से पहले इज्जत देते हैं, माशाल्लाह जी लड़की बड़ी अच्छी है, साडे वीर नूं जिद्दां दी मिली है, किसी होर नूं नहीं लभणी, भा तेरे लिए बड़ा रिश्ता लभ्या है, आंख माशाल्लाह जबरदस्त, नाक जबरदस्त, रंग जबरदस्त, माँ बाप पढ़े हुए, बहन भाई बड़े संजीदा, माशाल्लाह खुद तालीम याफ्ता। जब शादी होके घर में आती है, आवाजें बदल जाती हैं, चेहरे बदल जाते हैं, रवैये बदल जाते हैं, जुमले बदल जाते हैं, और जब चेहरे बदलने लगे हैं तो फिर सब कुछ ही बदल जाता है। और हम रोते हैं जी सिला रहमी नहीं हो रही। घर के अंदर से आवाज किसने निकाली थी कि बड़ा भाई, क्या लगता है बच्चों का ताया, शौहर का बड़ा भाई, जो बच्चों का बाप है उसका बड़ा भाई ताया अब्बू है। जब ताया अब्बू के बारे में लफ्ज मनफी निकले, दादा अब्बू के बारे में जुमले गलत हो गए, बच्चे कल को कदर कहां करेंगे। जब हमने जुमला ये बना लिया कि जितनी फुफ्फो होती है ना, सारी फसाद की जड़ें होती हैं। पता नहीं आप लोगों की तरफ ना हो, शायद हमारे मोहल्ले में तो बड़ा चलता है जी, फुफ्फो आ गई है। अच्छा दूसरी तरफ आए,
ہم نے اور رویہ کیا اپنایا؟ شوہر کی قدر نہیں ہوئی، اصل کو نہیں سنبھالا گیا، سمجھا ہی نہیں گیا۔ وہ کیا تھا؟ میں اگر کسی کا شوہر ہوں، میں کسی کا اگر شوہر ہوں تو میں بھی تو کہیں سے پیدا ہوا ہوں نا۔ کہاں سے پیدا ہوا ہوں؟ جو میرے ابو کی بیوی تھی، جو میرے باپ کی بیوی تھی، میری ماں تھی، اس رحم کے رشتے سے جو میری اصل ہے۔ میرے بھائی پیدا ہوئے چھوٹے ہیں یا بڑے ہیں، میری بہنیں پیدا ہوئی چھوٹی ہیں یا بڑی ہیں، اور میرے ابو اس رحم سے نکاح والا تعلق تھا، وہ میری اصل ہے۔ جو میرے ابو کے بھائی ہیں وہ میرے چچے تائے ہیں، اور جو بھائی ہیں، ان بہنیں ہیں، وہ پھوپھیاں ہیں۔ جو ان کے باپ ہیں وہ میرے دادا ہیں، جو اماں ہیں وہ دادی ہیں، جو میری امی کے ابو ہیں وہ نانا ابو ہیں، جو امی ہیں وہ نانی ہیں، جو بھائی ہیں وہ میرے ماموں ہیں، جو بہنیں ہیں وہ میری خالائیں ہیں۔ اور جو میرے گھر میں فصل آئی ہے، ظاہر فصل تو تیار ہوتی ہے نا کہ اس سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے۔ کس لیے اگائی جاتی ہے فصل؟ اللہ نے کیوں ہرس بولا ہے؟ اس نے مائنڈ بنا لیا اور دو رویے اپنا لیے، دو رنگی کیا تھی؟ میرا بھائی پہلے تو گھر آتا ہی نہیں ہے، اگر آ گیا نا، بیل دی، اچھی خاصی پھر رہی ہے، بیٹھی ہے، بچوں نے آ کے بتایا مما جی انکل آئے ہیں۔ کیڑے انکل؟ نام لے کے بتایا، بڑے چھوٹے، تایا چچو جو بھی۔ وہیں چارپائی پہ لیٹ گئی، سر بن لیا، یہ تو روز ٹو رہے نا، انہیں تو راہ ہی بنا لیا ہے، میری کوئی پرائیویسی نہیں رہی ہے۔ دادا ابو کے ساتھ جو ہے وہ ہے۔ جب میرے باپ کو سکون نہیں، عزت نہیں، احترام نہیں، تعلق نہیں، پیار نہیں، میں لاکھ بیوی کا نوکر بن کے بھی رہوں، میرا دل پرسکون نہیں ہو سکتا۔ یہ بات یاد رکھنا۔ اوپر سے جتنا مرضی میں خوشی کا اظہار کرتا پھروں، لیکن جب میرا باپ ہی معزز نہیں رہا تو میری عزت کہاں ہے؟ جب میری ماں کو سکون نہیں، وہ اچھی نہیں، میرے بھائی اچھے نہیں، اور میرے بہنوں والے تعلق وہ سارے کے سارے فضول ہیں، پھپھو بھی بیکار ہے، چچے بھی بیکار ہیں، گھر آئے ہوئے ہیں، ان کے لیے اٹھ کے کوئی پانی یا چائے بنانے کو تیار نہیں۔ دوسری طرف جو فصل ہے اس کا بھائی لاہور ایئرپورٹ پہ اترا ہے، ابھی اترا نہیں، اترنا ہے، پہلے ہی گڈی پھڑو، ٹائم تے پہنچو تے انہوں نے لے کے آؤ۔ اور میں بھی تیار ہوں، رن مرید جو ہوں، میں تیار بیٹھا ہوں۔ ٹھیک ہے جی، میرے بھائی گھر آ کے بھی ان کو روٹی نہ ملے، پانی نہ ملے، عزت نہ ملے، آبرو نہ ملے، وہ ہر وقت ایسے ویسے ہی ہیں، تو مجھے ایمان سے بتائیے، میرے بچے جب دیکھیں گے کہ پھپھو آئی تو پکوان کچھ اور طرح کا ہے، لفظ پکائے گئے ہیں، دل ابالے گئے ہیں، کلیجے فرائی کیے گئے ہیں، اور جب خالہ آئی ہے تو ماشاءاللہ ککڑ، چرگے، بٹیر، کور میں یہ پکا ہے۔ میرے ابو کے بھائی آئے ہیں تو ان کو دال بھی عزت سے نہیں دی گئی، جوتیوں میں بانٹی گئی ہے۔ میری مما کے بھائی آئے ہیں تو بڑا کرم نوازیاں، بڑی محبتیں، بڑی سمیلیں، بڑے عزت، رات بھر جاگی، سب کچھ کیا ہے۔ یہاں سے آواز نکلی تھی، یہاں سے ہوا نکلی تھی، اور پتا چلا تھا کہ ہاں ان رشتوں میں فرق کرنا ہے، اپنی اصل کو مٹانا ہے۔ کل کو جب شوہر کا دماغ بدلا یا خراب ہوا حالات دیکھ کے، پھر وہ سسرال کے ساتھ ایسے ہوا تو فصل بھی خراب ہو گئی، نسل بھی بگڑ گئی، تعلیم اور تربیت بیکار میں۔ یاد رکھیے، تربیت سے ہی بدلتا ہے قوموں کا مزاج، وگرنہ علم سے ابو جہل کی جہالت نہیں جاتی۔ شوہر بھی پی ایچ ڈی ہے، بیوی بھی پی ایچ ڈی ہے، اور بچے بھی ماشاءاللہ ایم فل ہیں، رشتہ دار بھی سارے پڑھے لکھے ہیں، لیکن گفتگو اور رویے وہی جاہلانہ ہے۔ پتہ نہیں میں آپ لوگوں کو قریب کر پایا کہ نہیں کر پایا، میں نے پیٹ سے کپڑا اٹھایا ہے، میں نے آپ کو کچھ نہیں بولا، میں اپنا ہی کہہ رہا ہوں کہ میں ایسے، میں ایسے، میں ایسے۔ کیوں ہوا ہے ایسے؟ کیوں نہ کٹیں رشتے؟ آئیے